अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। चंद बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं और आले शरीफ कुछ परेशान नज़र आ रहे हैं। उनके बाल कुछ बिखरे बिखरे, कुछ उजड़े नज़र आ रहे हैं। आपको उसकी वजह बताता हूँ। कुछ चीज़ें जो सामने आ रही हैं वो शरीफों के लिए परेशान कुन है, लेकिन ज़्यादा परेशान कुन चीज़ ये है कि पीटीआई के अंदर जो खोटे सिक्के हैं वो एक के बाद एक सामने आना शुरू हो गए हैं। एक बयान आया है गंडापुर का जिसने पूरी कौम को हैरान परेशान कर दिया। लोग समझ नहीं पा रहे कि ये बयान कहाँ से आया। फिर एक बयान कंवल शौजब का चल रहा है जो उनकी एक ऑडियो लीक हुई है। लोग परेशान हैं कि ये हो क्या रहा है। इस पर जुनैद अकबर ने एक इंकशाफ किया है और इस बात की तस्दीक की है कि खान की जेब में खोटे सिक्के हैं। खान के अहम तरीन बयान का दूसरा हिस्सा भी पोस्ट हो चुका है जो कल नहीं किया गया था, और मैंने आपको कहा था कि लग यही रहा है कि खान के पैगाम का एक दूसरा हिस्सा भी है जिसे अभी पोस्ट नहीं किया गया। अब वो फाइनली पोस्ट हो चुका है। मैं वो भी आपको बताऊंगा क्योंकि वही इंपॉर्टेंट हिस्सा है। उसमें खान ने बताया है कि किस तरह से इस मुल्क का निज़ाम चलाया जा रहा है, उस पर बात करेंगे। लेकिन पहले ज़रा हम जायज़ा ले लें। गंडापुर ने इमरान खान के बेटों के हवाले से सवाल के जवाब में क्या कहा है जिससे पूरी कौम हैरान परेशान है। इमरान खान के बेटों ने डेस्परेट होकर अपने वालिद के लिए एक इंटरव्यू दिया जो पूरी दुनिया के मीडिया की जीनत बना है। लेकिन गंडापुर जो खान की वजह से पहले एमपीए और फिर वजीर आला बने, उनका जवाब जरा सुने। और कल वैसे मुझे क्लिप में आया था इस तरह का, लेकिन मुझे वो कंफर्म नहीं हो रहा था कि वो क्या ओरिजिनल है या नहीं है, तो मैं उस पर कभी कमेंट कर नहीं सकता। मुझे भी अंदाजा नहीं है कि वो ओरिजिनल है नहीं है, या जो बातचीत उन्होंने की है जो ठीक भी है। आजकल वो पता है एआई और बड़े अजीब अजीब किस्म के निजाम आए हुए हैं, तो जब तक कोई मुसलत चीज ना हो उस पर कमेंट मेरे ख्याल में नहीं कर सकता। गंडापुर ने खान के बेटों के इंटरव्यू को एआई करार दिया है। क्या यह मुमकिन है कि उन्हें पता ही ना हो कि वो इंटरव्यू दिया गया है? पार्टी का भी इतना अहम ओहदे रखने वाला एक पूरे सूबे का वजीर आला, इमरान खान का नुमाइंदा, इमरान खान की दी हुई सीट पर बैठा हुआ शख्स कह रहा है कि मुझे पता नहीं है कि वो असल इंटरव्यू है, दिया भी गया या नहीं दिया गया। अब तो खान के ऑफिशियल अकाउंट से उर्दू तर्जमे के साथ यानी डबिंग के साथ भी वो इंटरव्यू शेयर हो चुका है ताकि कौम भी देख ले कि खान के बेटे क्या कह रहे हैं। लेकिन गंडापुर को कोई पता नहीं है कि ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से इंटरव्यू हुआ है, असल है, नकल है। उन्होंने जो बात की है वो दुरुस्त है नहीं है। गंडापुर जिस तरह 12 जिले फलांग गए थे उसी तरह इस इंटरव्यू के ऊपर से भी फलांग के गुजर गए हैं। तो दो ही चीजें हो सकती हैं, या तो गंडापुर कोई बहुत फरिश्ता सिफ्त शख्स है कि वो खान की रिहाई के लिए कोशिश कर रहा है और गालियां भी खा रहा है, सब कुछ कर रहा है, लेकिन बोल नहीं रहा, क्लैरिफाई नहीं कर रहा अपनी पोजीशन को, इतना फरिश्ता सिफ्त आदमी है, या गंडापुर 100% कॉम्प्रोमाइज्ड है, दरमियानी कोई रास्ता नहीं है। फिर इस हवाले से जुनैद अकबर का बयान देख लेते हैं। वो कहते हैं कि जब क़यादत कॉम्प्रोमाइज्ड हो, इस्टेब्लिशमेंट के इशारों पर नाचती हो और जब उसमें खोटे सिक्के हों तो इनकलाब लाना मुश्किल हो जाता है। अवाम और वर्कर्स तैयार हैं लेकिन चंद लीडरान रास्ता रोक रहे हैं। अब खान ने जुनैद अकबर को जिम्मेदारी दी थी और वो भी वाजे कर रहे हैं कि लीडरशिप की आनियां जानियां किस किस्म की हैं। अब एक लीक्ड ऑडियो आती है कंवल शौजब की जिसमें वो कह रही हैं कि मैं तो अलीमा खान से लड़ूंगी कि आपने कैसे कह दिया कि कौन बैरिस्टर गौर चेयरमैन है पार्टी के और खान तो बानी चेयरमैन है और उन्होंने उनको बनाया है। अब लोग बड़े हैरान हुए हैं कि इस कदर गुस्सा क्यों किया उन्होंने, ऐसी क्या बात होगी। मतलब खान की बहनें हैं, आप थोड़ा सा सिनेरियो देके गौर करें। खान की बहनों को अगर हम माइनस कर दें इस सारे सिनेरियो से, आपको अडियाला के पास पिन ड्रॉप साइलेंस नजर आएगा। ऐसी खामोशी होगी कि लोग भूल जाएंगे। ये हाल कर दिया पीटीआई की लीडरशिप ने। हाल ये कर दिया कि बहनें मजबूर हैं और बहुत सारी वीडियोस और तस्वीर आई हैं कि बहन अकेली बैठी है अडियाला के बाहर, जबकि जब खवातीन का मखसूस नशिस्तों का कोई मामला आता है तो सारी खवातीन लाइनों समेत जाके कोर्ट के बाहर खड़ी होकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं, लेकिन बहनें अकेली सड़कों पर बैठी होती हैं। अब कुछ लोगों ने जाना शुरू किया है जो अच्छा है, लेकिन ये बात करना लोगों को बहुत परेशान कर रहा है कि पार्टी भी कुछ नहीं कर रही, फैमिली कुछ कर रही है तो आपको एतराज है। आप जरा इमेजिन करें जरदारी की बेटी या उसकी बहन आसिफ जरदारी जेल में होता और इस तरह की कोशिश कर रही होती और पीपल्स पार्टी का कोई बंदा इस तरह की तनकीद करता, यकीन माने पार्टी से निकालना तो शायद एक मामूली सजा है, ऊपर का टिकट उसका काट जाता। नवाज शरीफ जेल में होता,
کوئی مریم نواز یا جنید صفدر کے بارے میں ایسی بات کرتا ہے، یقین مانے کہ اس بندے کو دوبارہ نون لیگ کا نام لینے کی اجازت نہ دی جاتی۔ یہ خان کا حوصلہ ہے، اس نے ایسی پارٹی بنائی ہے کہ یہ لوگ ایسی باتیں کر سکتے ہیں۔ تو اس کے باوجود آج کے ماحول میں بین خان کی طاقت بنی ہوئی ہے، کمزوری نہیں ہے۔ اس طاقت کو کمزور نہیں کرنا چاہیے، کنول شاذب کو بھی رجوع کرنا چاہیے، سوچنا چاہیے۔ عمران خان ہمیشہ ارسطو کی بات کوٹ کرتے ہیں کہ جب مورل کرائسس کا یا ظلم کا دور ہو تو صرف دو قسم کے لوگ سیاست میں حصہ نہیں لیتے، ایک جو بزدل ہیں اور ایک جو خود غرض ہیں۔ عمران خان جو ساری قوم کو کہتا ہے کہ سب سیاست میں آؤ، وہ بھلا اپنی بہنوں کو روکے گا؟ یہاں کوئی موروثیت کی بات نہیں ہے۔ موروثیت تو تب ہونا کہ خان نے پارٹی کا چیئرمین علیمہ خان کو بنا دیا ہو، پارٹی چیئرمین گلی سے اٹھا کے ایک بندے کو بٹھا دیا جس کو اپنے گھر میں کوئی دوسری بار دال نہیں پوچھتا۔ یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ یہاں ایسی صورتحال بنا دی گئی ہے۔ خان کی بہنوں کو میری رائے میں سیاست میں آنا چاہیے، ان کو اعلان کرنا چاہیے کہ ہم سیاست میں ہیں۔ جب مورل کرائسس ہے، جب ظلم ہے، جبر ہے، صرف بزدل اور سیلفش لوگ ہیں جو سیاست میں نہیں ہیں، باقی ہر بندہ سیاست میں حصہ لے گا تاکہ اس ملک میں ایک پائیدار تبدیلی آئے۔ باقی سارے مزے کر رہے ہیں، عہدے انجوائے کر رہے ہیں، عیاشیاں کر رہے ہیں، موجے کر رہے ہیں، جبکہ خان سفر کر رہا ہے جیل میں۔ ان کے سیل کی بجلی 10 دن بند کر دی جاتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے اس کا کیا اثر پڑتا ہے؟ ایک بندے کو دھوپ نہ ملے، روشنی نہ ملے، کتنا برا اس کی صحت پر اثر پڑتا ہے۔ آپ نے عمران ریاض، جوان جہان آدمی، جب باہر آئے تو اس کا حشر دیکھا ہوگا، کتنا ٹائم لگا انہیں ریکور ہونے میں۔ تو عمران خان کی عمر تو 72-73 سال ہے۔ سوچیں جو ان پر سختیاں کی جا رہی ہیں ان کا کیا حشر ہوگا۔ اللہ ان کی حفاظت کرے، لیکن ذرا سوچنا چاہیے تو سچویشن کو سمجھیں۔ وہ کسی کا باپ ہے، کسی کا بھائی ہے، بیٹا ہے، کسی کا ماموں ہے۔ یا تو علیمہ خان واقعی کہیں کہ میں اب پارٹی کی عہدے دار ہوں، گوہر کی جگہ میں نے چیئرمین شپ سنبھال لی ہے، پھر آپ لوگ کہہ سکتے ہیں۔ وہ ایک بہن ہونے کے ناطے ایسا گلہ کر سکتی ہے، وہ کہہ سکتی ہیں کہ بیرسٹر گوہر اپنی ذمہ داری نہیں پوری کر رہا۔ ایک بہن ہونے کے ناطے انہیں یہ پورا حق ہے کہنے کا۔ وہ کہہ سکتی ہیں کہ گنڈا پور غلط کر رہا ہے، وہ کہہ سکتی ہیں کہ فلاں فلاں غلط کر رہا ہے، یہ ان کا حق ہے جیسے میرا حق ہے۔ جب وہ ایک عام شہری کی طرح کام کر رہی ہیں تو ان کا حق یہ سب کہنے کا ہے۔ بہرحال مجھے بڑا دکھ ہوا یہ دیکھ کے، میں یہ سوچ نہیں سکتا تھا۔ بہرحال دوسری طرف پریشانی ہے۔ خان کے بیٹوں کا انٹرویو کیا وائرل ہوا؟ ایک دم اڈیالہ جیل کا سپرنٹینڈنٹ کہتا ہے کہ عدالت کو یہ بتاتا ہے کہ واٹس ایپ کال کی جو اجازت آپ نے دی ہے یہ جیل مینول میں نہیں ہے، کسی اور قیدی کو اجازت نہیں ہے کہ انٹرنیشنل کالز کروائی جائیں۔ عدالت کو جیل سپرنٹینڈنٹ بتا رہا ہے جو پنجاب حکومت کے نیچے ہے، جس کو ایک کرنل کنٹرول کر رہا ہے، اور پرائیویٹ ڈاکٹر کی سہولت۔ اب جیل سپرنٹینڈنٹ کو کیا تکلیف ہے کہ کسی کو پرائیویٹ ڈاکٹر ملتا ہے یا نہیں؟ وہ آگے کے آ کے بتا رہا ہے باقی قیدیوں کے حقوق غصب ہو رہے ہیں۔ تو عمران خان کے بیٹوں کے انٹرویو نے اتنی تکلیف پہنچائی کہ جیل سپرنٹینڈنٹ کے ذریعے اس کو پراکسی بنا کے درخواست دی گئی کہ ان کے بیٹوں سے بات ختم کروائی جائے۔ اسی طرح پرائیویٹ ڈاکٹر کی ڈیمانڈ ختم کی جائے۔ عدالت نے کہا کہ نہیں آپ کروائیں، پرائیویٹ ڈاکٹر بھی الاؤ ہے، بیٹوں سے بھی بات کروائیں، جس سے یہ بات سمجھ آتی ہے کہ در حقیقت کمپنی رکاوٹ نہیں ہے بلکہ یہ نون لیگ کی کوشش ہے۔ اس کو سمجھیں، کمپنی کو تکلیف ہوگی تو عدالت سے حکم آ جائے گا، ہمیں پتہ ہے کہ عدالتیں کس کے انڈر ہیں۔ یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ شریف خاندان جو ہے وہ پریشان ہے۔ یہ جو گزشتہ 12-15 دنوں میں ہوا ہے، اس کے بعد خان کا بھی کل بیان آیا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے پہلی بار انتشاری ٹولہ نہیں کہا بلکہ تمام جماعتوں کا شکریہ ادا کیا، اور یہ بہت بڑا بیان تھا۔ پھر اس کے بعد کہا کہ جو سوشل میڈیا کے واریئرز ہیں ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ سب جانتے ہیں سوشل میڈیا کے واریئرز کون ہیں، وہ پی ٹی آئی کے لوگ ہیں جنہیں یہ کہا جاتا ہے۔ تو اس چیز نے شریفوں کو پریشان کر دیا ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ فوج کو سمجھ آ گئی ہے، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ شریفوں نے اتنے ڈیلیں کی ہوئی ہیں کہ وہ ڈرنا شروع ہو گئے ہیں کہ پھر سے کوئی معاملات ادھر نہ چل پڑیں، اس لیے وہ اب کوشش کریں گے کہ لڑائی بڑھے۔ پھر خان کے کل کے بیان سے اگر کسی کو کوئی ابہام پیدا ہوا کہ شاید خان ٹھنڈا پڑ گیا ہے، نرم بیان دیا ہے، میں آپ کو خان کے اصل بیان کا دوسرا حصہ بتاتا ہوں۔ عمران خان کہتے ہیں کہ پاکستانی قوم کو بیرونی اور اندرونی دونوں طرح کے چیلنجز کا سامنا ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم نے ہمارے انصاف کے نظام کا جنازہ نکال دیا ہے اور ملک اس وقت مکمل ڈکٹیٹرشپ میں جا چکا ہے۔ سویلینز کے ملٹری ٹرائل کو قانونی قرار دینا اسی ترمیم کا نتیجہ ہے۔ ایوانوں میں اسی ترمیم کے حق میں ووٹ ڈالنے والے تو صرف کٹ پتلی تھے اور احکامات کی پاسداری کر رہے تھے۔ دنیا کی کسی جمہوریت میں اپنے شہریوں کے ساتھ ایسا مذاق نہیں ہوتا کہ انہیں احتجاج کرنے پر ملٹری کورٹس کے حوالے کر دیا جائے۔ اسی طرح کے فیصلوں سے پاکستان کی جگ ہنسائی ہوئی ہے۔
9 मई के वाक़यात में अपने बच्चों को सज़ा देने की बजाय तवज्जो हिंदुस्तान समेत दीगर अंदरूनी और बैरूनी मसाइल पर मरकूज़ होनी चाहिए। ये वक्त नौजवानों को मुत्तहिद करने का है। जिन नौजवानों को मिलिट्री कोर्ट से 10-10 साल की सजाएं दिलवाई गई, उनका जुर्म सिर्फ एहतजाज करना है। बार बार कहता हूं 9 मई की CCTV फुटेज निकलवाई जाए ताकि मालूम हो सके कि असल मुजरिमान कौन है और सजाएं किन को मिलनी है। यूं किसी आर्मी अफसर के कहने पर नौजवानों के मुस्तकबिल को बर्बाद करना जुल्म है। 26वीं आईनी तरमीम का दूसरा नतीजा ये है कि जजेस अब सिर्फ एक सरकारी मुलाजिम की हैसियत रखते हैं और कोई आज़ादाना फैसला नहीं ले सकते। जजेस को एक फ़र्द वाहिद सब फैसले लिख कर देता है जो कि निज़ाम इंसाफ की मौत है। मेरे खिलाफ झूठे और बोगस मुकदमात इसीलिए चल रहे हैं क्योंकि अदलिया आज़ाद नहीं है। अल-कादिर ट्रस्ट समेत मेरे खिलाफ बनाए गए तमाम केसेस बोगस हैं, इसीलिए अपनी मर्जी के जजेस लाने के बावजूद मेरी अपीलें इल्तवा में रखी जा रही हैं। जिस दिन मेरे केसेस मेरिट पर सुने गए सबका खात्मा होगा। मेरा तमाम पार्टी ओहदेदारान के लिए वाज़ेह पैगाम है कि वो तहरीक चलाने पर अपनी तवज्जो मरकूज रखें। मेरी पहली तरजीह तहरीक और पार्टी की तंजीम नौ है। जुनैद अकबर पर मुझे पूरा एतमाद है। अगर वो तंजीमी जिम्मेदारियों पर फोकस रखने के साथ साथ पब्लिक अकाउंट्स कमेटी भी चला सकते हैं तो ये अच्छी बात है। तो ये पैगाम दिया गया है, इस पैगाम को जो है वो आप चेक कर लें, देख लें, आपको समझ आ जाएगी। तो नाज़रीन किराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।